वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे कराची का। कराची में पिछले दिनों में आपने भी देखा होगा या पढ़ा होगा, कुछ ज़लज़ले आए आफ्टर रेगुलर इंटरवल्स। ज़लज़ले जो थे वो खैर कोई इतने बहुत जिसको कहते हैं रिक्टर स्केल पे हाई नहीं थे, और ना इस तरह की कोई इतलात आई कि कोई बहुत जानी नुकसान हुआ है जिसका ख़दशा होता है, ना माली नुकसान हुआ। मगर पता ये फिर चला कि जेल से कैदी फ़रार हो गए। तो वाक़या कुछ इस तरह हुआ कि रात के वक्त जब ऐसे ये ज़लज़ले आए या झटके लगे मलीर के एतराफ़ में, तो जो मलीर जेल है वहाँ की जेल इंतज़ामिया ने जो सारे कैदी थे उनको बैरक से बाहर निकाल दिया। और जब बैरक से ये बाहर निकले तो फिर पता ये चला कि वहाँ हंगामा आराई हुई, जो वहाँ सिक्योरिटी और पुलिस के अहलकार थे उनसे हाथापाई हुई, और जो कैदी थे वो जेल से फ़रार हो गए। रोक नहीं पाए उनको जो सिक्योरिटी पे मामूर वहाँ लोग थे। आईजी सिंध जो हैं सिंध गुलाम नबी मेमन साहब, उन्होंने ये कहा कि 213 के करीब जो कैदी हैं वो फ़रार हुए, जिनमें से 80 के करीब को गिरफ़्तार कर लिया गया है। ये अब बाकियों के लिए जो तलाश है वो जारी है। ऑब्वियसली बहुत बड़ा वाक़या था, सिंध हुकूमत ने भी उसका नोटिस लिया, उन्होंने इजलास बुलाया। उसके बाद पता चला कि जो आईजी जेल हैं काजी नज़ीर साहब, उनको जो है फौरी उनके ओहदे से हटा दिया गया है। इसके साथ साथ आईजी जेल जो हैं उनको भी हटाने का नोटिफिकेशन जारी करने का कहा वज़ीर आला ने। फिर ये भी पता चला कि डीआईजी जेल जो है और सुपरिटेंडेंट मलीर जेल, उनको भी मुअत्तल कर दिया गया है। वज़ीर आला सिंध जो है उनकी तरफ से एक मीडिया टॉक भी हुई जिसमें उन्होंने जो फ़रार हुए वाले कैदी हैं उनको भी सरेंडर करने का कहा, और उन्होंने तनकीद भी की इस सारे मामले की। इस पे बात करने के लिए अब हमारे साथ मौजूद हैं सादिया जावेद साहिबा, तर्जुमान हुकूमत सिंध। वेलकम टू द शो सादिया साहिबा। सादिया साहिबा, पहले तो ये बताएं कि ये कोई तफसील आपके पास पहुंची कि किस तरह एग्जैक्टली ये हुआ और क्यों इंतज़ामिया जो थी जेल की वो इस मामले को कंट्रोल नहीं कर पाई, अगर उन्होंने फैसला किया ही था कि वो उनको बैरक से निकाल रहे हैं सब कैदियों को। थैंक यू वेरी मच, आपने मुझे अपने शो पे इनवाइट किया। जो मेरे पास जाहिर सी बात है, एक तो जो सुप्रिटेंडेंट जेल ने फर्स्ट इनिशियल रिपोर्ट दी है, मैंने उसको गो थ्रू किया है और मैंने जो होम डिपार्टमेंट में और प्रिजन डिपार्टमेंट में इंतज़ामिया से बातचीत की है, उससे जो मुझे पता चला है वो यही हुआ है कि जैसे आपके सारे चैनल्स रिपोर्ट कर रहे थे पिछले 24 घंटे से, मलीर, लांडी और कोरंगी के इलाकों में मुसलसल ज़लज़ले के झटके महसूस किए जा रहे थे, जिसका मरकज़ कायदाबाद जो कि जेल से बहुत करीब। तो इसकी वजह से अवाम में एक पैनिक तो था। ज़ाहिर सी बात है कि जो कैदी भी हैं, वो भी इंसान हैं, हमारी आपकी तरह हैं, तो उनमें भी एक खौफ और हिरास था, जो उन्होंने शाम से एक हंगामा मचाया हुआ था कि जी हमें जेल से निकाला जाए। जिस पे सही। 1 दफ़ा उनसे सुप्रीडेंट जेल ने उनकी काउंसलिंग भी की कि कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि ये जो सिंध में तमाम जेलें बनी हुई हैं, इनकी दीवारें बॉम्ब प्रूफ और मज़बूत हैं, ना छत गिरेगी ना कुछ होगी, आप लोगों को तो परेशान फिर होने की सादिया साहिबा, ज़रूरत उन्होंने ये नहीं है। क्यों फैसला किया उनको बाहर निकालने का? सॉरी मैं आपकी बात काट रही थी, बट ज़रा वक्त हमारे पास कम था। हाँ जी, देखिए फिर रात को जब जो है वो दोबारा से ज़लज़ले के झटके महसूस हुए, तो इन कैदियों ने हंगामा आराई शुरू की अपने बैरकों से, और वहाँ ही से शोर-शराबा और वो दरवाज़ा तोड़ने की कोशिश इन्होंने की कि हम बैरक्स के दरवाज़े तोड़ें। उस पर पुलिस ने इनके बैरक से इनको बाहर निकाल कर बिठा दिया। उसके बाद इसमें से कुछ कैदी जो हैं, जो 210 या 213 का नंबर आ रहा है, उन्होंने तोड़-फोड़ की। उन्होंने एक दरवाज़ा तोड़ा, मेन गेट तोड़ा और जेल से बाहर फरार हुए। आपकी बात बिल्कुल सही है कि उन्होंने ये देखिए, एक तो पहली बात ये
کہ یہ اپنی نوعیت کا پہلا واقعہ ہے کہ کوئی باہر سے سازش نہیں ہوئی، کوئی اندر پلاننگ نہیں ہوئی، یہ اچانک ایک پینک کریٹ ہوا اور اس میں قیدی بھاگے. اور دوسری بات جو میں سعدیہ صاحبہ، سی ایم آپ کا صاحب نے نہیں بھی خیال کہ ہو سکتا ہے کہ اندر ان قیدیوں نے کوئی پلاننگ کی ہو اس طرح کی، ایک دم ہنگامہ آرائی، جیل کا دروازہ توڑ دینا؟ آپ کے دیکھیں خیال میں کیونکہ آل آف دس واز نہیں نہیں اٹ واز آل آف سڈن، کیونکہ جو یہ قیدی بھاگے ہیں یہ کوئی بڑے کرائم میں انوالو نہیں ہے. ان کا دیکھیں کیونکہ جیل کے پاس ان کا پورا ریکارڈ موجود ہے، ان کی کنیکشنز موجود ہیں. یہ زیادہ تر وہ لوگ ہیں جو اسٹریٹ کرائم کی وجہ سے، یا جو یہ روڈ سائڈ پہ تو چرسی سعدیہ صاحبہ، کیا اب اس نش کی وجہ سے آپ لوگوں نے جو یہ معطل تو کر دیے افسران، بٹ کیا آپ کوئی جیل کی جو جس کو کہتے ہیں ایس او پیز ہیں ان کو بھی کوئی ریوائز کریں گے؟ کوئی اس کے اوپر حکومت رپورٹ تیار کرے گی، کوئی کمیشن بیٹھے گی، یا یو تھنک کہ کیونکہ جی یہ اتنے پیٹی کرائمز والے تھے یہ اتنا اہم ایشو نہیں ہے؟ نہیں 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 نہیں، بالکل یہ اہم ایشو ہے، یہ بالکل اہم ایشو ہے. اٹ از ناٹ اے پیٹی ایشو. ایک کمیٹی بنائی گئی ہے کمشنر کراچی اور ایڈیشنل آئی جی پی کراچی کے ساتھ، اور ان کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ جلد از جلد رپورٹ پیش کریں اس معاملے پر. اگر ایس او پی میں سختی کرنے کی ضرورت ہے تو بالکل، اگر کوئی لا امینڈ کرنے کی ضرورت ہے جیل ایس او پیز کو، تو وہ سندھ اسمبلی بالکل فوری طور پر کرے گی. جیل ریفارمز بالکل لانے کی ہر دور میں ضرورت ہوتی ہے، اب بھی ضرورت ہے. تو اس پہ جو ہے وہ کاروائی ہوگی. لیکن ابھی سب سے بڑا جو ایشو ہے وہ ہے ان کی صحیح. گرفتاری، ان کی واپسی. جو کوئی 85 کے قریب قیدی جو ہیں وہ واپس آ چکے ہیں. جو باقی 125 قیدی مسنگ ہیں ان کو گرفتار پہلے کرنا سب سے بڑی ترجیح ہے. ٹھیک ہے، وہ چھوٹا کرائم ہو یا صحیح. بڑا کرائم ہو، کرائم ہے، آپ جیل میں تھے، آپ کو گرفتار تو کرنا ہے. اور جیسے کہ سی ایم صاحب نے کہا ہے کہ 24 گھنٹے کا ٹائم دیا گیا ہے. جو لوگ واپس سرنڈر کریں گے ان پہ تو سختی نہیں کی جائے گی، لیکن جو لوگ سرنڈر بالکل نہیں ٹھیک. کریں گے اور پولیس گرفتار کرے گی ان پہ جیل سکیپ، جیل بریک کا کیس بنے گا اور اس کی 7 سال کی سزا ہے. بہت بہت شکریہ، آپ نے لیے وقت نکالا. ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم ذکر کریں گے اسلام آباد میں ایک بہت افسوسناک واقعے کا، جو ایک سوشل میڈیا سٹار بچی تھی ان کی کا جو مرڈر ہوا ہے.